रात का तकरीबन 2 बजे का वक्त था। रात का सन्नाटा हर तरफ अपनी चादर फैला चुका था। पूरा शहर अंधेरों में डूबा हुआ था। जहां दुनिया सुकून की नींद सो रही थी, वहीं पुलिस स्टेशन के एक मखसूस कमरे में एसपी जुरेज मलिक अपनी कुर्सी पर बैठा गहरी सोचों में गुम था। तेज रोशनी में उसकी वर्दी के बटन चमक रहे थे और कमरे की खामोशी उसके बोझल ख्यालात का साथ दे रही थी। एसपी जुरेज मलिक अपनी भरपूर वजाहत और पुरकशिश शख्सियत के बायस बेहद दिलकश लग रहा था। वर्दी में मलबूस उसका चौड़ा सीना और मजबूत मसल्स नुमाया थे, मगर भूरी आंखों में परेशानी साफ झलक रही थी। उसका जहन बार बार आज सुबह अपनी माँ के साथ होने वाली गुफ्तगू की तरफ भटक जाता। माँ की परेशान कुन बातों ने उसके दिल में एक अनजानी बेचैनी भर दी थी। उन यादों में खोए हुए जुरेज ने कुर्सी पर टांग रख ली, जैसे किसी गहरी सोच में और भी ज्यादा डूब गया हो। चेहरे पर संजीदगी छा गई थी और दिल में माँ के अल्फाज की गूंज तेज होती जा रही थी। जुरेज मेरे बच्चे, शादी कर लो। तुम 27 साल के हो चुके हो। हर माँ की तरह मेरा भी ख्वाब है कि मेरे बेटे के सर पर सेहरा सजे, वो भी चांद से दुल्हन को घर ले आए। जुरेज, मेरी आंखें बंद हो जाएं इससे पहले मैं तुम्हारे बच्चों को इस दुनिया में आता हुआ देखना चाहती हूँ। माँ नम आवाज में बोली थी और उसकी बातों ने जुरेज के दिल को दहला दिया था। अम्मी, क्या हो गया है आपको? शादी जब होनी होगी हो जाएगी। आप इस तरह रोकर मुझे परेशान कर रही हैं। वो मसनूई गुस्सा दिखाते हुए बोला था। फिर माँ के आंसू पहुंचकर उन्हें गले लगा लिया था। जुरेज, मेरी बात मान लो। मैं खुद तुम्हारे लिए लड़की ढूंढूंगी। तुम एक बार हामी तो भरो। माँ के इन अल्फाज पर उसने खामोशी से सर झुका लिया था। अम्मी, आप जानती हैं मेरी ड्यूटी कैसी है। हम सर पर कफन बांध कर ड्यूटी करते हैं। सुबह जब घर से निकलते हैं तो ये तक नहीं मालूम होता कि वापसी हो भी की या नहीं। मैं किसी लड़की से शादी करके उस मासूम की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। आप समझती क्यों नहीं? वो माँ को समझाते हुए बोला था, मगर उसकी आवाज में भी एक दर्द छुपा हुआ था। मुझे कुछ नहीं पता जुरेस। मुझे सिर्फ इतना पता है कि तुम मेरे इकलौते बेटे हो और मैं तुम्हारे सर पर सेहरा सजा हुआ देखना चाहती हूँ। मैं तुम्हें दुल्हा बनना देखना चाहती हूँ। तो क्या तुम मेरी इतनी सी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकते? ये अल्फाज आज भी उसके दिल में गूंज रहे थे और वो पुलिस स्टेशन के उस खामोश कमरे में बैठा उन्हें यादों के बोझ तले दबा हुआ था। यूं समझ लो सुरेश, ये मेरी आखिरी ख्वाहिश है। अपनी माँ की बातों पर वो लब भींच गया। एक लम्हे को खामोश रहा, फिर धीमी मगर मजबूत आवाज में बोला, ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। जो करना चाहे करे, लेकिन लड़की अच्छे घर की हो, पर्देदार, शरीफ और समझदार हो। बस ये ध्यान रखिएगा। माँ के सामने आखिरकार वो हार मान चुका था। सोफे से उठा, लंबे लंबे कदम उठाता बाहर निकला और जीप निकाली। कुछ ही देर में वो वापस पुलिस स्टेशन आ गया था। सुरेश ने अपने ख्यालात को झटका और खुद को काम में मसरूफ करने के लिए एक फाइल की तरफ मतवज्जा हो गया। अचानक बाहर से शोर मचाती एक निस्वानी आवाज सुनाई दी। ऐसा शोर जो रात के सन्नाटे को चीरता हुआ सीधा उसके कानों तक पहुंचा। सुरेश ने फौरन टांग नीचे रखी, सीधा होकर बैठ गया और फाइल एक तरफ रख दी। उसकी नजरें दरवाजे पर जम गई। दिल में सवाल उभरा कि इस वक्त कौन आ सकता है। अभी वो उठने की कोशिश कर रहा था कि दरवाजा धड़ाम से खुला और एक औरत अंदर दाखिल हुई। फूली हुई सांसों के साथ वो तेजी से चलती हुई सीधा सुरेश की तरफ बढ़ी। औरत की खुश शक्ल सूरत पर परेशानी के गहरे आसार नुमाया थे। भारी जिसामत वाली उस औरत के चेहरे पर दर्द की लकीरें साफ दिखाई दे रही थी। उसने ना कोई चादर ओढ़ रखी थी और ना ही बुर्का, जो इस इलाके के लिहाज से एक हैरान कुन बात थी। रात के इस पहर बगैर किसी पर्दे के पुलिस स्टेशन में किसी औरत का यूं आ जाना वाकई गैर मामूली था। अंदर आते ही वो रोने लगी। उसके आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। दोनों हाथ जोड़कर वो एसपी जुरेज के सामने आ खड़ी हुई और सारों कतार रोते हुए बोली, मेरे साथ चलो बेटा, खुदा के वास्ते मेरे घर चलो। मेरी बेटी। वो इतनी घबराई हुई थी कि
اپنی بات مکمل بھی نہ کر سکی۔ زریز کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ اس کی پیشانی پر ایک واضح سوال نشان ابھر آیا تھا۔ عورت کی بات سن کر وہ الجھ ضرور گیا تھا، مگر خاموش رہا۔ اس کی بے چینی اور آنسوؤں سے بھری آواز نے سریش کے دل میں ہمدردی پیدا کر دی تھی۔ وہ عورت پھر بولی، میرے گھر پر قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ میں بہت پریشان ہوں۔ اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو قہر نازل ہو جائے گا۔ خدا کے لیے میرے ساتھ چلو۔ سریش نے ایک لمحے کے لیے اسے غور سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر سچائی اور بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ عورت کی باتوں نے اسے مزید سوالات میں مبتلا کر دیا، مگر ایس پی زوریت نے جلد ہی فیصلہ کر لیا۔ کرسی سے اٹھتے ہوئے اس نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، لیکن پہلے یہ بتاؤ کہ مسئلہ کیا ہے؟ عورت نے تیزی سے جواب دیا، میں ابھی کچھ نہیں بتا سکتی، بس میرے ساتھ چلے۔ پریشانی کے معاملات پہ تحمل رکھنا اسے آتا تھا۔ اس نے ایک سخت نگاہ عورت پر ڈالی۔ اس پہر اس عورت کا یوں آنا اسے بالکل اچھا نہیں لگا تھا، اور جس انداز میں وہ آئی تھی، وہ انداز اسے بہت ہی معیوب محسوس ہوا تھا۔ سریش نے اپنا کوٹ اٹھایا اور عورت کے ساتھ چل پڑا۔ پولیس اسٹیشن کے دروازے پر پہنچ کر اس نے جیپ کی طرف اشارہ کیا اور بولا، چلو بتاؤ، کہاں جانا ہے؟ عورت نے آنسو صاف کرتے ہوئے جیپ کی طرف قدم بڑھائے۔ دونوں گاڑی تک پہنچے اور جیپ میں بیٹھ گئے۔ زریس نے گاڑی سٹارٹ کی تو اس کے چہرے پر عزم اور ہمت کی لکیریں نمایاں ہو گئی۔ وہ جانتا تھا کہ جو کچھ بھی ہو، وہ اس عورت کی مدد ضرور کرے گا۔ اس نے جیپ کو سڑک پر ڈال دیا جہاں رات کے سناٹے میں ان دونوں کا سفر شروع ہو چکا تھا۔ گاڑی کے اندر خاموشی کا راج تھا، صرف انجن کی مدھم گڑگڑاہٹ سناٹے کو چیر رہی تھی۔ سریش ملک، جو ہمیشہ اپنی کرسی پر مطمئن اور پورے اعتماد دکھائی دیتا تھا، اب اسٹیئرنگ وہیل کو مضبوطی سے تھامے سنجیدہ انداز میں سڑک پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ اس کے چہرے پر گہری سوچ اور پیشہ ورانہ سنجیدگی صاف جھلک رہی تھی۔ گاڑی کی رفتار کے ساتھ ساتھ اس کے دل کی دھڑکن بھی تیز ہوتی جا رہی تھی۔ وہ عورت جو کچھ دیر پہلے پولیس اسٹیشن میں فریاد کرتی ہوئی آئی تھی، اب اپنی آنکھوں سے بہتے آنسو پوچھتے ہوئے لرزتی آواز میں بولی، صاحب، میرا شوہر کام کے سلسلے میں باہر ہے۔ میں اور میری بیٹی گھر میں اکیلے ہیں۔ میرے جیٹ کا بیٹا اسد اکثر ہمارے گھر میں زبردستی گھس آتا ہے۔ وہ ہمیں ڈراتا دھمکاتا ہے۔ سریش نے گہری سانس لی۔ آنکھوں میں ہلکی سی چمک ابھری اور اس نے پوچھا، پھر آج کیا ہوا جو تم چلی آئی ہو؟ اگر وہ روز آتا ہے تو یہ بات تمہارے لیے معمول کے مطابق ہونی چاہیے۔ وہ ایسا ہی تھا، بے دھڑک اور منہ پر بھار ہر بات کہہ دینے والا۔ نہ وہ کسی سے ڈرتا تھا اور نہ ہی کسی سے ڈرنے کی اداکاری کرتا تھا۔ عورت کی آواز میں لرزش اور خوف صاف آیا تھا۔ آج اس نے حد کر دی۔ جب میں نے اسے گھر سے نکالنے کی کوشش کی تو اس نے میری بیٹی کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی۔ وہ بہت بدتمیز اور جاہل انسان ہے، نہ کوئی تمیز نہ تہذیب۔ وہ میری معصوم بیٹی جو صرف 18 سال کی ہے، اس کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ یہ سنتے ہی زریس کے چہرے پر غصے کی ایک لہر دوڑ گئی۔ اس کی رگیں تنگی اور آنکھوں میں غصے کی آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے اسٹیئرنگ پر اپنی گرفت مضبوط کر لی۔ گاڑی کی رفتار بڑھاتے ہوئے اس نے پختہ لہجے میں کہا، تم فکر مت کرو، آج وہ اسد میرے ہاتھ سے نہیں بچ پائے گا۔ عورت نے زریس کی بات سن کر کچھ سکون محسوس کیا۔ وہ آنسو پوچھتی ہوئی بولی، خدا آپ کا بھلا کرے صاحب، اگر آپ نہ ہوتے تو میں کیا کرتی؟ وہ درندہ ہمارے ساتھ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ سریش نے ایک لمحے کے لیے اس عورت کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر دلاسا دینے والا اطمینان تھا۔ میں ہوں نا، اب کچھ نہیں ہوگا۔ تم بس یہ سوچنا چھوڑ دو کہ تم اکیلی ہو۔ آج اسد کو اس کی بدتمیزی کا انجام ملے گا۔ جیپ تیزی سے منزل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ رات کی خاموشی میں گاڑی ایک جھٹکے سے اس گھر کے سامنے جا کر رکی جہاں سے وہ عورت آئی تھی۔ گھر کے اندر سے مدھم سی روشنی باہر جھانک رہی تھی۔ سریش ملک نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور تیزی سے باہر نکل آیا۔ اس کے ساتھ نائلہ بیگم بھی گاڑی سے اتری، جن کے چہرے پر خوف اور بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ سریش نے ایک گہری نظر گھر پر ڈالی اور بغیر ایک لمحہ ضائع کیے نائلہ کے ساتھ اندر کی طرف بڑھ گیا۔ گھر کے اندر لاؤنج میں صوفے پر ایک مرد بیٹھا ہوا تھا۔ اسد،
जो बज़ाहिर खुद को उस घर का मालिक समझ रहा था, बुलंद आवाज में ज़री को बाहर आने का हुक्म दे रहा था। उसकी आवाज में तकब्बुर बेहिसी नुमाया थी। वो अपनी ही धुन में मगन था, जैसे उसे किसी का कोई खौफ ही ना हो। ये मंजर देखते ही जुरेज के माथे की रगें तन गई, आंखों में गुस्से की एक तेज लहर दौड़ गई। वो लंबे लंबे कदम उठाते हुए तेजी से असद की तरफ बढ़ा। जैसे ही असद की नजर सुरेश पर पड़ी और उसने पुलिस की वर्दी देखी, वो फौरन खड़ा हो गया। एक लम्हे के लिए उसकी हवाइयां उड़ गई। उसे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उसकी चची पुलिस वाले को ही घर उठाकर ले आएगी। ताहम उसने फौरन अपने तासुरात पर काबू पा लिया। वो हरगिज ये जाहिर नहीं करना चाहता था कि जुरेज मलिक को देखकर वो घबरा चुका है। देखने में असद का हुलिया इंतहाई बेहुदा था। गिरबान के बटन खुले हुए थे, बाल बेतरतीब अंदाज में बिखरे हुए थे और आंखों में गहरा काजल लगा हुआ था, जो उसे मजीद अजीब और खौफनाक बना रहा था। उसके चेहरे पर अब भी वही तकब्बुर और बदतमीजी जमी हुई थी। सुरेश ने करीब पहुंचते ही उसका गिरबान पकड़ लिया और जोर से झंझोड़ते हुए गुस्से में बोला, ए लड़के, ये क्या बेहूदगी मचाई हुई है तुमने यहाँ? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इन औरतों के घर में घुसकर बेगैरती दिखाने की? असद ने सुरेश की आंखों में गुस्से की चमक देखी, मगर अपनी बदतमीजी से बाज न आया। तलख लहजे में बोला, तुम कौन होते हो मुझ पर हाथ उठाने वाले? ये वर्दी का रौब किसी और पर झाड़ना, ये हमारे घर का मामला है। सुरेश का सब्र जवाब दे चुका था। उसने असद का गिरबान मजीद जोर से पकड़ा और सख्ती से बोला, बकवास करने की जरूरत नहीं है, यही इस जमीन में जिंदा गाड़ दूंगा, समझा? पास खड़ी नाइला बेगम आगे बढ़ी और धीमी कांपती आवाज में बोली, एसपी साहब, ये हमें बहुत परेशान करता है। जब से मेरे शोहर काम के सिलसिले में बाहर गए हैं, तब से हमारी जिंदगी अजीरन बना रखी है। नाइला बेगम की बात सुनकर असर तेज लहजे में बोला, सब पता है मुझे चची, तुम क्या रंगरलियां बना रही हो। आज आने दो चाचा को। अगर तुम्हारी जिंदगी तबाह न की तो मेरा नाम भी असद नहीं। वो अपनी हरकतों से बिल्कुल बाज नहीं आ रहा था। अभी जुरेज कुछ कहता इससे पहले ही असद ने उसकी आंखों में आंखें डालकर बेबाकी से कहा, ये हमारा मामला है, हम खुद देख लेंगे, तुम्हें घरेलू मामलात में मुदाखलत करने की जरूरत नहीं है। और ये अपनी पुलिस की वर्दी का रौब भी किसी ऐसे इलाके में जाकर जमाओ जहां इसका रौब और दबदबा चलता हो। हमारे पास आने की कतई जरूरत नहीं है। ये सुनते ही सुरेश के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसने आगे बढ़कर असद के मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा। उसकी आंखों में गुस्से की शिद्दत साफ झलक रही थी और आवाज में करख्तगी उतर आई थी, जब वह गुर्राते हुए बोला, घरेलू मामलात, अभी के अभी तेरी चमड़ी उधेड़ दूंगा अगर मजीद बकवास की तो। औरतों को परेशान करता है और तू ये समझता है कि मैं तुझसे बगैरत शख्स से डर जाऊंगा? असद अपनी जगह पर जमकर बदतमीजी से बोला, तुम हमारे मामलात में मुदाखलत क्यों कर रहे हो? मैं अपनी चची और कजिन पर नजर रखता हूँ, क्योंकि मेरा चचा काम के सिलसिले में बाहर होता है। फजूल में आकर तुमने मेरे ऊपर रौब जमा रहे हो। इन औरतों का तुम्हें नहीं पता। सुरेश ने एक कदम और आगे बढ़ाते हुए सख्त लहजे में कहा, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम अपनी चची और कजिन को डरा धमका कर क्या साबित करना चाहते हो? कि तुम्हारे मामलात में नहीं रहते? जब तुम उनकी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश करो। ये कानून का मामला है और मैं यहाँ कानून की हिफाजत करने आया हूँ। असद ने कुछ बोलने की कोशिश की, मगर सुरेश ने उसे घूरते हुए सख्ती से कहा, एक लफ्ज और बोला तो यही यहीं पर जलील करके जेल में डाल दूंगा। तुम जैसे लोग ये समझते हो कि औरतें कमजोर होती हैं, मगर आज तुम्हें पता चलेगा कि कानून के हाथ कितने मजबूत होते हैं। नायला बेगम जो अब तक सहमी हुई खड़ी थी, सुरेश की बातों से हौसला पाकर आगे बढ़ी और बोली, एसपी साहब, हमें इंसाफ चाहिए, ये हमें मजीद परेशान न करे। सुरेश ने असद को घूरते हुए कहा, नायला बीबी, आप फिक्र न करें, आज के बाद असद न आपको और न आपकी बेटी को तंग करेगा। अगर उसने दोबारा इस घर की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो उसकी जगह सीधा जेल होगी। असद ने आखिरकार खामोशी इख्तियार कर ली और उसका चेहरा सर्द पड़ गया। सुरेश ने उसका गिरबान छोड़ दिया। इसी लम्हे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। नायला बेगम दरवाजा खोलने के लिए मेन दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर इससे पहले ही असद लाउंज से बाहर निकला और तेजी से दरवाजा बंद कर चुका था।
اس کے چہرے پر ایک خبیث سی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے ایک نظر بند دروازے کی طرف ڈالی اور پھر خود کلامی کرتے ہوئے بولا، اب میں بتاتا ہوں کہ اصل بدتمیزی کیا ہوتی ہے۔ اس کے لہجے میں زہر گھلا ہوا تھا۔ نائلہ بیگم نے گھبرا کر دروازے کی طرف دیکھا اور دیوانہ وار اسے پیٹنے لگی۔ ان کی آنکھوں میں خوف اور پریشانی کی لہریں دوڑ رہی تھی۔ اسد آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھا، اپنے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ سجائے۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا، سامنے فرقان صاحب کھڑے تھے۔ اسد نے انہیں دیکھتے ہی طنزیہ لہجے میں کہا، اس دن بھی مجھے تم ڈانٹ رہے تھے نا کہ میں تمہاری غیر موجودگی میں کیوں آتا ہوں؟ آؤ، اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں یہاں کیوں آتا ہوں۔ اسد نے طنزیہ انداز میں کہا، پھر زہر آلود لہجے میں مزید بڑھا، تمہاری بیوی کس طرح ہم لوگوں کی عزت کو مٹی میں ملا رہی ہے، ہمارے خاندان کا نام کس طرح رون رہی ہے۔ فرقان صاحب کے ماتھے پر گہرے پل پڑ گئے۔ وہ سخت لہجے میں بولے، زبان سنبھال کر بات کرو، چچی ہے وہ تمہاری۔ اسد نے مزید اشتعال انگیز مسکراہٹ کے ساتھ دروازے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، تمہاری بیوی کو اندر بند کیا ہے، وہاں ایک مرد کے ساتھ موجود ہے، آؤ میں تمہیں اب آگے کا تماشا دکھاتا ہوں۔ اسد کے ساتھ فرقان صاحب جیسے ہی اندر داخل ہوئے اسد کے ساتھ فرقان صاحب جیسے ہی اندر داخل ہوئے اسد کی آنکھوں میں شیطانیت واضح جھلک رہی تھی۔ اس نے لاؤنج میں کھڑے زریز ملک اور نائلہ بیگم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے زہریلے لہجے میں کہا، یہ عورت تمہاری بیوی اس ایس پی کے ساتھ یہاں عاشقی چلا رہی ہے۔ میں بر وقت آ گیا تھا، ورنہ نہ جانے یہ دونوں کیا کر رہے ہوتے۔ فرقان صاحب نے حیرت اور غصے سے بھرے ہوئے اپنی بیوی کی طرف دیکھا۔ نائلہ اس وقت محض ایک دوپٹے میں کھڑی تھی۔ ان کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئی، جہاں خوف اور بے بسی صاف لکھی ہوئی تھی۔ وہ سخت لہجے میں بولے، نائلہ، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ سریش ملک بھی اس اچانک صورتحال پر بری طرح گھبرا گیا۔ وہ اپنی جگہ کھڑا الجھن کا شکار تھا، کیونکہ یہ سب اس کے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ وہ کچھ کہنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اسد کے لگائے گئے الزامات اس کی وضاحت کو دھندلا رہے تھے۔ نائلہ بیگم نے گھبراہٹ میں فوراً بولنے کی کوشش کی، نہیں فرقان، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں نے زرید صاحب کو خود بلایا تھا، کیونکہ آپ کا یہ بھتیجا گھر میں گھس کر آپ کی بیٹی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسد نے فوراً اس کی بات کاٹ دی اور مزید زہر اگلتے ہوئے بولا، یہ جھوٹ بول رہی ہے، ان دونوں کے ناجائز تعلقات ہیں اور یہ سب چھپانے کے لیے بہانے بنا رہی ہے۔ فرقان صاحب بے یقینی سے اپنی بیوی کو دیکھ رہے تھے۔ ان کا دل شک اور غم کے بوجھ تلے دبنے لگا تھا۔ آنکھوں میں الجھن اور بد اعتمادی کے سائے لرزنے لگ رہے تھے۔ نائلہ بیگم کی حالت مزید خراب ہو گئی۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں بولی، فرقان صاحب، میں سچ کہہ رہی ہوں، یہ شخص یہ ہمارے گھر میں گھس کر ہمیں دھمکا رہا تھا۔ میں نے مجبوراً سریش صاحب کو بلایا۔ سریش جو اب تک خاموشی سے سب کچھ سن رہا تھا، آگے بڑھا اور مضبوط پراعتماد لہجے میں بولا، فرقان صاحب، میں یہاں نائلہ بیگم کی حفاظت کے لیے آیا تھا۔ اسد جو کچھ کہہ رہا ہے وہ محض الزامات ہیں، اس کا مقصد صرف آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچانا ہے۔ اسد نے مکروہ ہنسی ہنستے ہوئے کہا، یہ سب جھوٹ ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ یہ دونوں۔ سریش نے سختی سے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، بند کرو اپنی بکواس، تمہیں شرم آنی چاہیے کہ اپنی چچی پر ایسے گھٹیا الزام لگا رہے ہو۔ فرقان صاحب کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ فنائلہ بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ تم پر ایسے الزام کیوں لگ رہے ہیں۔ نائلہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ روتے ہوئے بولی، فرقان صاحب، میں نے ہمیشہ آپ کا ساتھ دیا، یہ سب جھوٹ ہے، مجھے غلط نہ سمجھے۔ اسد نے ایک بار پھر بات کاٹتے ہوئے کہا، چچا، اگر یہ سب جھوٹ ہے تو پھر یہ اس حالت میں کیوں کھڑی ہے؟ ویسے تو چچی صرف غیر مردوں کے سامنے برقع یا چادر میں آتی ہے، اور آج دیکھو کیسے ایک سادے سے دوپٹے میں کھڑی اپنے جسم کی نمائش کر رہی ہے۔ اسد نے ایک بار پھر صحت اگلتے ہوئے بات کی۔ فرقان صاحب کے دل کی شک کی ایک اور لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ بے یقینی کے عالم میں کبھی اپنی بیوی کو دیکھتے اور کبھی ایس پی زریز کو، ایس پی زریز ملک جو یہاں صرف اور صرف اپنی ڈیوٹی نبھانے کے لیے آیا تھا، اب اس ماحول میں شدید اضطرابی کا
कैफियत में मुब्तला हो चुका था। फरकान साहब बेयकीनी से अपने शरीके हयात को देख रहे थे, जिन्हें वो अपने दिल के बहुत करीब समझते थे। आज उनका यही यकीन उन्हें टूटता हुआ महसूस हो रहा था। असद एक बार फिर जहर उगलते हुए बोला, तुम्हारी बीवी के साथ साथ तुम्हारी बेटी के भी लक्षण ठीक नहीं है। मैं तो हर वक्त पहुंच गया तो तुम्हारी बेटी होश में आ गई, वरना ये भी स्मर्ट के साथ अपना मुंह काला कर रही होती। एसपी जुरेस मलिक के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका था। उसने एक लम्हे के लिए अपनी माँ का चेहरा जेहन में लाते हुए घड़ी पर निगाह डाली। वक्त तेजी से गुजर रहा था और वो जानता था कि उसकी माँ घर पर उसका इंतजार कर रही होगी। उसकी निगाह पहले असद पर पड़ी, जो अब भी जहरीली मुस्कुराहट लिए खड़ा था, फिर फुरकान साहब पर, जो शदीद शशोपंज में मुब्तला थे, और आखिर में नाइला बेगम पर, जिनके चेहरे पर बेबसी और आंसुओं का मिला जुला मंजर था। सुरेश ने गहरी सांस लेते हुए दो टोक अंदाज में कहा, तुम्हारी बीवी बेकसूर है। मैं यहाँ सिर्फ तुम्हारी बीवी और तुम्हारी बेटी की मदद के लिए आया था। मैं घरेलू मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकता, इसलिए तुम्हें आगाह कर रहा हूँ, अपने भतीजे को अपनी फैमिली से दूर रखो। यही तुम्हारे लिए बेहतर और मुनासिब होगा। ये कहते हुए उसकी आंखों में संजीदगी और आवाज में मजबूती साफ झलक रही थी। वो एक लम्हा भी ठहरे बगैर अपनी बात मुकम्मल करते ही तेज कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। फुरकान साहब की नजरें उस पर जमी रह गई, मगर वह कुछ बोल न सके। नाइला बेगम ने बेबसी से उसे जाते हुए देखा, मगर उनके लब भी खामोश रहे। सुरेश जैसे ही घर के बाहर निकला, उसे एहसास हुआ कि असद की बुलंद आवाज ने मोहल्ले वालों को घर के सामने जमा कर दिया है। लोगों का एक मजमा लग चुका था और सब उसे अजीब नजरों से देख रहे थे। सरगोशियों और चहमगोइयों का सिलसिला जारी था। कुछ लोगों को आपस में सरगोशी कर रहे थे और कुछ सवालिया नजरों से उसे घूर रहे थे। वो खामोशी से सबको नजरअंदाज करता हुआ अपनी जीप की तरफ बढ़ा। हर कदम उसे मुख्तलिफ सवालिया नजरों का सामना था, मगर उसने किसी की तरफ ध्यान नहीं दिया। सुरेश जीप के दरवाजे की तरफ बढ़ा, दरवाजा खोला और खामोशी से अंदर बैठ गया। एक लम्हे के लिए उसने गहरी सांस ली, आंखें बंद की, फिर इंजन स्टार्ट किया और वहां से रवाना हो गया। सड़क पर आते ही उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा था। गाड़ी की रफ्तार बढ़ाते हुए उसके जहन में बस एक ही ख्याल गर्दिश कर रहा था, जल्द अज जल्द घर पहुंचने का, जहां उसकी माँ उसका इंतजार कर रही थी। बाहर के शोर से बेनियाज वो अपनी मंजिल की जानिब बढ़ता चला गया। दिल में सुकून और सेहन के इत्मीनान के लिए वो खामोशी से दवागो था। जुरेज के घर से निकलते ही फुरकान साहब के चेहरे पर गुस्से की सुर्खी छा गई थी। उन्होंने लाइना बेगम को बाजू से थामकर सख्ती से धकेल दिया। उनकी आवाज धुआंधार थी, जैसे अंदर जमा लावा अब फटने वाला हो। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें माफ कर दूंगा? सिर्फ एसपी की मौजूदगी की वजह से खामोश था, लेकिन अब नहीं। ये क्या गुल खिलाती फिर रही हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई किसी गैर मर्द को मेरी इजाजत के बगैर मेरे घर में लाने की? नाइला बेगम की आंखों में आंसू भर आए, मगर जुबान हक और सच्चाई थी। फुरकान, मेरी बात सुनो। वो यहाँ असद की हरकतों की वजह से आया था। तुम्हारा भतीजा, वो हमारी इज्जत के पीछे पड़ा है। फुरकान साहब का गुस्सा कम होने की बजाय मजीद भड़क उठा। चुप, मुझे बहाने मत सुनाओ। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम क्या कर रही हो। मेरी गैर मौजूदगी में घर में गैर मर्दों को बुलाकर तुम्हें शर्म नहीं आती? नाइला बेगम ने हिम्मत करके अपनी बात वाज़ेह करने की कोशिश की। फुरकान, ये झूठ है। तुम्हारा भतीजा हमारी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसके खिलाफ मदद के लिए एसपी को बुलाया था। फुरकान साहब का सब्र जवाब दे चुका था। उन्होंने नाइला बेगम को धकेलते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ाया। बहाने मत बनाओ। तुम्हारी घनौनी हरकतें अब बर्दाश्त से बाहर हो चुकी हैं। निकल जाओ यहाँ से। नाइला बेगम का दिल जैसे सीने से बाहर निकलने को था। फुरकान, खुदा के लिए मेरी बात सुनो, मैं बेकसूर हूँ। फुरकान साहब ने दरवाजा खोलते हुए उन्हें बाहर की तरफ धकेल दिया। तुम्हें 2 दिन का वक्त देता हूँ। अगर अपनी बेगुनाही साबित न कर सकी तो तलाक दे दूंगा। मैं एक ऐसी औरत के साथ नहीं रह सकता जो मेरी गैर मौजूदगी में ये सब करे। नायला बेगम ने हिचकिचाते हुए उनके आगे हाथ जोड़े।
خدا کے لیے ایسا نہ کرو، ہمارا گھر برباد ہو جائے گا۔ ہماری بیٹی کا سوچو، ہماری عزت کا خیال رکھو۔ ان کی آنکھوں سے آنسو روا تھے اور آواز لرز رہی تھی۔ میں تمہارے قدموں میں گر کر واسطے دیتی ہوں فرقان، میری بات سنو، میں بے قصور ہوں۔ فرقان صاحب کا دل ایک لمحے کے لیے نرم پڑا، مگر غصے کا طوفان ابھی تھما نہیں تھا۔ تمہیں ثابت کرنا ہوگا کہ تم بے گناہ ہو، اگر نہ کر سکی تو تمہارے لیے یہاں کوئی جگہ نہیں ہے۔ نائلہ بیگم کا دل تھک تھک کر رہا تھا۔ انہوں نے ایک بار پھر التجا کی، مگر فرقان صاحب ان کی آواز سے بے نیاز گھر کے اندر چلے گئے تھے۔ نائلہ بیگم دروازے کے باہر کھڑی اشکبار آنکھوں سے اپنے گھر کی دہلیز کو دیکھتی رہی، جو اب انہیں پرانی لگنے لگی تھی۔ اندر زری جو روتے ہوئے کمرے میں چھپی ہوئی تھی، کانپتے وجود کے ساتھ ان تمام آوازوں کو سن رہی تھی۔ اس کے دل پر خوف کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا، مگر ہمت نہ ہو رہی تھی کہ باہر نکل کر ماں کے ساتھ کھڑی ہو سکے۔ اس کی معصوم آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور دل دعا گو تھا کہ کاش یہ سب ایک برا خواب ثابت ہو۔ نائلہ بیگم نے آخری بار دروازے کو ہلکے سے چھوا، جیسے اپنی ماضی کو الوداع کہہ رہی ہو، اور پھر آہستہ قدموں سے اس گھر کی دہلیز سے دور ہو گئی۔ نائلہ بیگم کو نکال دینے کے بعد فرقان صاحب نے اسد کو بھی جانے کا اشارہ کر دیا۔ گھر میں خاموشی کا عالم چھا گیا تھا، مگر اس خاموشی میں چھپے طوفان کی گونج ان کے دل میں صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ برآمدے میں بچی چارپائی پر جا بیٹھے، سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا، جیسے اپنی اجڑی ہوئی دنیا کا دکھ اس کی درخواست سے باہر ہو چکا تھا۔ دل و دماغ میں بس ایک ہی فکر گردش کر رہی تھی، زری، ان کی معصوم بیٹی، جو ان تمام معاملات سے بے خبر اپنے کمرے میں چھپی بیٹھی تھی۔ اچانک انہیں اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا۔ زری، میری بچی، یہ الفاظ ان کے لبوں سے بے اختیار نکلے۔ وہ فوراً اٹھے اور تیزی سے زری کے کمرے کی طرف بڑھے، جیسے ہر لمحہ قیمتی ہو۔ دروازے پر پہنچ کر انہوں نے دھیرے سے دستک دی۔ زری، میری بچی، دروازہ کھولو، سب ٹھیک ہے، بابا تمہارے ساتھ ہے۔ ان کی آواز میں نرمی اور محبت تھی، مگر اس کے پیچھے چھپا درد بھی صاف محسوس ہو رہا تھا۔ زری نے دروازے کے پیچھے کانپتے اپنے باپ کی آواز سنی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ وہ دروازہ کھولنا چاہتی تھی، مگر خوف اور سہمے ہوئے جذبات نے اس کے قدم روک رکھے تھے۔ زری، میری جان، میں ہوں، بابا، ڈرو مت، باہر جاؤ۔ فرقان صاحب کی آواز میں بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد زری نے ہچکچاتے ہوئے دروازہ کھولا۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی، چہرہ مسلسل رونے کی وجہ سے سرخ ہو چکا تھا، اور وہ لرزتے قدموں سے باہر اس کی حالت دیکھ کر فرقان صاحب کا دل تڑپ رہا تھا۔ وہ فوراً آگے بڑھا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ مت روکو میری جان، سب ٹھیک ہے، تمہارا بابا تمہارے ساتھ ہے۔ انہوں نے اس کے بالوں کو ہاتھ پھیرتے ہوئے بوسہ دیا۔ زری کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے، جیسے کچھ کہنا چاہتی ہو، مگر الفاظ زبان سے نکلنے کو تیار ہی نہ ہو۔ فرقان صاحب نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں سے تھام کر اس کی آنکھوں پر جھانکا۔ زری نے ہچکچاتے ہوئے سر ہلایا، مگر اس کے دل کی گھبراہٹ کم نہ ہوئی۔ وہ اپنی ماں کی بے گناہی کے بارے میں بتانا چاہتی تھی، مگر اس کی زبان جیسے بند ہو چکی تھی۔ اس کا دل چیخ رہا تھا، مگر الفاظ حلق سے باہر آنے کو تیار نہ تھے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا زری، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ فرقان صاحب نے ایک بار پھر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ زری نے اپنے باپ کے سینے سے لپٹ کر اپنی سسکیاں چھپانے کی کوشش کی، مگر اس کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ فرقان صاحب نے پیار بھری نظروں سے زری کو دیکھا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیٹی بے حد خوبصورت اور نازک ہے۔ وہ اس لمحے خود کو مضبوط رکھنے کی پوری کوشش کر رہے تھے، تاکہ زری کو سہارا دے سکیں۔ چلو اندر چل کر بیٹھتے ہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، ہمیشہ۔ انہوں نے نرمی سے زری کا ہاتھ تھاما اور اسے کمرے کی طرف لے گئے۔ زری کے دل میں خوف کا ایک سمندر موجزن تھا، مگر اپنے باپ کے ساتھ ہونے کا احساس اس کے لیے کسی مضبوط ڈھال سے کم نہ تھا۔ ادھر نائلہ بیگم اپنی آنکھوں میں آنسو لیے لرزتے قدموں کے ساتھ اپنے بھائیوں کے گھر کی طرف بڑھ رہی تھی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو دونوں بھابیاں نظر آئیں، جن کے چہروں پر ناگواری کے آثار نمایاں تھے۔
उन्होंने नाइला बेगम को ऊपर से नीचे तक देखा, मगर कोई कलाम न किया। नाइला बेगम ने भाभीयों के रवैये को नजरअंदाज करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश की। वो अंदर से उसके दोनों भाइयों अरशद और कामरान परेशान उसकी तरफ पड़े थे। नाइला, ये क्या हालत बना रखी है? क्या हुआ है? अरशद फौरन उसके कंधे पर हाथ रखा और सहारा दिया। कामरान भी आगे बढ़ा, आओ अंदर आओ, अंदर बैठो, बताओ क्या हुआ है। नाइला की आंखों से आंसू रवा हुए वो लरसते हुए सोफे पर बैठ गई। भाई, फुरकान ने मुझे घर से निकाल दिया है। उसकी आवाज टूट रही थी और अल्फाज बमुश्किल उसके लबों से लग गए थे। दोनों भाई एकदम चौकन्ना हो गए। ये क्या कह रही हो? कामरान ने हैरत से पूछा। अरशद का चेहरा सुर्ख हो गया। फुरकान ने ऐसा क्यों किया? नायला ने रोते हुए सारी दास्तान सुनाई कि किस तरह असद ने झूठे इल्जामात लगाए और फुरकान ने बगैर कुछ समझे उसे घर से निकाल दिया। अरशद की मुट्ठी सख्ती से बंद हो गई, जबकि कामरान की आंखों में गुस्से की चमक नजर आने लगी। कैसे जरूरत हुई उसकी? हम अभी जाकर फुरकान से बात करेंगे, अरशद ने गुस्से से कहा। नहीं भाई, नायला ने फौरन हाथ जोड़ते हुए कहा, खुदा के लिए कुछ मत करो। अगर तुमने कुछ किया तो फुरकान मुझे तलाक दे देगा। उसने मुझे 2 दिन का वक्त दिया है अपनी बेगुनाही साबित करने का। अरशद और कामरान ने एक दूसरे को देखा। कामरान ने नरमी से नायला का हाथ थामा। नायला, तुम हमारी बहन हो, हम तुम्हें यूं परेशान होता नहीं देख सकते। यहाँ जब तक रहना चाहो रह सकती हो, ये तुम्हारा अपना घर है। अरशद ने नरमी से उसके सर पर हाथ रखा। हाँ नाइला, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम्हें फुरकान की फिक्र नहीं करनी चाहिए। अगर वो तुम्हारी कदर नहीं करता तो हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे। नाइला ने अपने भाइयों को ममनून नजरों से देखा, मगर दिल में खौफ बदसतूर मौजूद था। मैं अपनी माँ वाले कमरे में चली जाती हूँ, थोड़ा सुकून चाहिए। वो खामोशी से उठकर उस कमरे की तरफ बढ़ गई जहाँ कभी उसकी माँ रहा करती थी। दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो माँ की यादें एकदम से जहन में ताज़ा हो गई। कमरा वैसा ही था जैसा वो छोड़ कर गई थी, खामोश और पुरसकून। नायला ने एक सर्द आ भरी और बिस्तर पर बैठ गई। आंखों से बहते आंसू थम न सके। सुरेश तकन से चूर शाम के गहरे होते साए में अपने घर में दाखिल हुआ। दरवाज़ा खोलते ही सामने बरामदे में अपनी माँ नूरीन बेगम को देखा, जो तस्बीह के दाने गिनते हुए अल्लाह अल्लाह कर रही थी। उनकी आंखें अपने बेटे को देखकर चकमगा उठी। वो धीरे से मुस्कुराई और तस्बीह एक तरफ रख दी, आखिर तुम आ ही गए। उनकी आवाज में खुशी की लहर थी। जुरेस माँ की तरफ बढ़ा और उनके पास जा बैठ गया। उनकी गर्मजोशी महसूस करते हुए जुरेस ने माँ का हाथ थाम लिया। अम्मी, माफ करना, आज फिर देर होगी। नौरीन बेगम ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, मगर चेहरे पर हल्की सी नाराजगी भी थी। तुम हमेशा देर कर देते हो, रोज इतना लेट क्यों होते हो? मुझे तुम्हारी फिक्र रहती है। वो उसके बालों को संवारती हुई बोल रही थी। सुरेश शर्मिंदगी से सर झुकाए नरमी से बोला, बस अम्मी, एक काम में फंस गया था, अगली बार कोशिश करूंगा कि वक्त पर घर आ जाऊं। नौरीन बेगम ने शिकवा भरी निगाहों से उसे देखा। तुम्हारी बातों से दिल नहीं भरता जुरेज। अगर तुम शादी कर लो तो मेरी ये परेशानी भी खत्म हो जाएगी। भले तुम देर से आओ, कम से कम तुम्हारी बीवी तो मेरे पास होगी, मेरे दिल को सुकून देगी। सुरेश हंस पड़ा और मोहब्बत भरी नजर से अम्मा की तरफ देखते हुए बोला, अम्मा अभी कहाँ? आप तो जानती हैं बहुत मसरूफ हूँ। नौरीन बेगम ने मसनूई खफगी से उसे देखा। बस यही बहाने, मसरूफियत के बहाने। तुम्हारी शादी के बगैर भी मैं भी चैन से नहीं बैठूंगी। अब मैं खुद तुम्हारे लिए लड़की ढूंढूंगी और तुम्हें शादी करनी ही पड़ेगी। सुरेश ने माँ की बात से बचने के लिए माहौल बदलने की कोशिश की। अम्मा खाना लगाएं, बहुत भूख लगी है। नौरीन बेगम मुस्कुरा उठी। चलो खाना लगाती हूँ, लेकिन याद रखना, इस शादी की बात से तुम बच नहीं सकते। सुरेश ने मुस्कुराते हुए उनकी बात काट दी। अम्मा पहले खाने का इंतजाम करें, बाकी बातें बाद में। नौरीन बेगम खुशी खुशी अंदर जाकर खाने की तैयारी में लग गई, जबकि जुरेश बरामदे में बैठकर सुकून की सांस लेने लगा। उसे अम्मा के इरादे संजीदा लगने लगे, लेकिन फिलहाल वो लम्हे का सुकून चाहता था। नायला बेगम अपनी माँ वाले कमरे में बैठी, दिल की बेचैन धड़कनों के साथ माजी की तल्ख यादों में गुम थी। उनकी आंखों में बेशुमार सवालात तैर रहे थे।
دماغ میں مختلف خیالات گردش کر رہے تھے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ ان کے شوہر نے سخت شرط رکھی تھی، بے گناہی ثابت ہونے تک وہ انہیں معاف نہیں کریں گے۔ وہ کشمکش میں تھی، نہ تو اپنی عزت کا دفاع کر سکتی تھی اور نہ ہی اپنی بیٹی کو کسی اذیت سے بچا سکتی تھی۔ بیٹھے بیٹھے اچانک ان کے ذہن میں ایک خیال آیا، جیسے کسی نے دماغ میں گھنٹی بجا دی ہو۔ ان کی آنکھوں میں ایک چمک آئی اور دل میں عزم باندھتے ہوئے انہوں نے سر جھکایا۔ مجھے اپنا گھر بچانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، اگر میری بیٹی کو قربان کرنا پڑے تو یہی صحیح۔ ان کے الفاظ مدھم تھے مگر ارادہ پختہ۔ ان کا لہجہ لرز رہا تھا مگر اندر کی بے چینی اور مجبوری نے انہیں مضبوط بنا دیا تھا۔ اگر یہ سب کرنا پڑا تو میں کروں گی، وہ اپنے آپ سے بولی، لیکن دل میں شدید کرب تھا جو ان کے فیصلے کو مزید پیچیدہ بنا رہا تھا۔ ان کا ذہن کہہ رہا تھا کہ یہ قدم اٹھا کر وہ اپنے خاندان کو بچا سکتی ہیں، اپنی بیٹی کو اسد کی ہوس بری نظروں سے محفوظ رکھ سکتی ہے، مگر روح اندر ہی اندر تڑپ رہی تھی۔ صبح کی ہلکی روشنی میں نائلہ بیگم پولیس اسٹیشن کی طرف بڑھ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں ایک نئی چمک تھی اور دل میں ایک عزم تھا جو انہیں اپنی تقدیر بدلنے کے لیے مائل کر رہا تھا۔ انہوں نے اپنے قدم تیز کیے اور پولیس اسٹیشن کے دروازے پر پہنچ کر اندر داخل ہو گئے۔ ہر طرف سکوت چھایا ہوا تھا، صرف فجر کی اذان کی مدھم آواز سنائی دے رہی تھی۔ جو ماحول پہلے ہی سنجیدہ تھا وہ اس وقت اور بھی گہرا محسوس ہوا۔ جب نائلہ بیگم اندر داخل ہوئی، انہوں نے نظر دوڑائی اور ایک حوالدار کو اپنی کرسی پر اونگتے ہوئے دیکھا۔ نائلہ بیگم کا حوصلہ اب تک مضبوط ہو چکا تھا اور وہ جانتی تھی کہ کسی نہ کسی طرح اپنی منزل تک پہنچے گی۔ وہ حوالدار کے پاس آئی اور ٹیبل پر ہاتھ مارا، جس سے حوالدار اچانک ہڑبڑا کر بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں نیند کی جھلک تھی، مگر جیسے ہی اس نے نائلہ بیگم کو جیب سے پیسے نکالتے دیکھا، اس کی نظریں بدل گئی۔ کیا چاہیے آپ کو؟ حوالدار کی آواز میں اب سنجیدگی اور تھوڑی امید چھلک رہی تھی۔ نائلہ بیگم نے آہستگی سے آواز میں کہا، مجھے ایس پی زریس ملک کے گھر کا پتہ چاہیے۔ حوالدار نے کچھ لمحے کے لیے سوچا، پھر سوال کیا، کیوں؟ آپ کون ہیں؟ نائلہ بیگم نے اس کے چہرے پر ایک نظر ڈالی اور جیب سے 2000 روپے نکال کر اس کے سامنے رکھ دیے۔ یہ آپ کے ہیں اور میں صرف سریش ملک کو جاننا چاہتی ہوں۔ حوالدار نے پیسوں کو غور سے دیکھا، پھر اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، یہ سب کیا ہے؟ آپ اس افسر کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتی۔ لیکن جب اس نے پیسوں کو دوبارہ دیکھا تو اس کی زبان بند ہو گئی۔ وہ نرم آواز میں بولا، سریش ملک کا گھر وہ شہر کے ایک بڑے علاقے میں ہے۔ وہ نائلہ بیگم کو سریش ملک کی تمام معلومات فراہم کر گیا اور اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کا نائلہ بیگم کو انتظار تھا۔ ان کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ ابھری اور دل میں پختہ فیصلہ ہو گیا کہ وہ اپنی تقدیر خود بدلیں گی۔ شکریہ، وہ خاموشی سے بولی اور 2000 روپے اس کے ہاتھ میں دے دیے۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ اور دل میں مضبوط ارادہ تھا کہ اب ان کے قدم رکنے والے نہیں تھے۔ دوپہر کا وقت تھا جب نائلہ بیگم اپنے بھائی کے گھر سے نکل کر سریش ملک کے گھر کی طرف روانہ ہوئی۔ دل میں نیا ارادہ اور ذہن میں منصوبہ لیے۔ انہوں نے چادر اچھی طرح اوڑھی تاکہ باہر کی دنیا سے خود کو چھپا سکے۔ ان کے قدموں کی آواز سڑک پر گونج رہی تھی اور دل میں غمگین مگر پرعزم جذبہ تھا۔ جب وہ سریش ملک کے گھر کے دروازے تک پہنچے تو دل بے حد تیز دھڑک رہا تھا، مگر پھر بھی اپنی تمام ہمت یکجا کی اور دروازے پر دستک دی۔ دوسری دستک پر دروازہ کھلا اور سامنے نورین بیگم کھڑی تھی۔ نائلہ بیگم فوراً ان کے قریب جا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ نائلہ بیگم کی آواز میں اضطراب صاف سنائی دے رہا تھا۔ نورین بیگم شروع میں ہی تھوڑی گھبرا گئی، لیکن نائلہ بیگم کی سادہ اور پرکشش شکل و پوشاک دیکھ کر فوراً سمجھ گئی کہ یہ ایک مخلص اور بااخلاص خاتون ہے۔ انہوں نے نائلہ بیگم کو اپنے گھر کے اندر لے جا کر لاؤنج میں بٹھایا اور خود پانی لینے کے لیے کچن میں چلی گئی۔ نائلہ بیگم نے گھر پر ایک طاہرانہ نظر ڈالی اور محسوس کیا کہ ماحول بہت مناسب ہے۔ تھوڑی دیر بعد نورین بیگم کانچ کے گلاس میں ٹھنڈا پانی لے کر ان کے سامنے حاضر ہوئی۔ نائلہ بیگم نے آہستہ آہستہ پانی پیا، پھر سر اٹھا کر نورین بیگم کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، بہن، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ مناسب وقت نہیں،
मगर अच्छे रिश्ते अब कम मिलते हैं। इसलिए इंसान को खुद से पहल करनी चाहिए। लोग बेवजह बातें फैला रहे हैं कि लड़की वाले बात नहीं कर सकते। नौरीन बेगम ने उलझकर उसे देखा, क्योंकि नाइला बेगम की बातें उन्हें फौरन समझ नहीं आई। नाइला बेगम ने गहरी सांस ली और कहा, मुझे पता चला है कि एसपी जुरेज मलिक कवारे हैं। मैं अपनी बेटी के लिए एक अच्छे घर का रिश्ता तलाश कर रही हूँ। नौरीन बेगम ने सर झुकाया और सरसरी अंदाज में जवाब दिया, जी, मेरा बेटा कवारा है और मैं भी उसी के लिए लड़की तलाश कर रही हूँ, मगर यहाँ कैसे आप? नाइला बेगम ने जल्दी से अपना बैग खोला और सरी की तस्वीर निकालकर नौरीन बेगम के सामने रख दी। ये मेरी बेटी है सरी। अगर आप चाहें तो आपके बेटे का रिश्ता मेरी बेटी से हो सकता है। मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आप मायूस नहीं होंगे। नौरीन बेगम ने तस्वीर पर नजर डाली और जैसे ही जरीन की शक्ल देखी, उनके लबों से बेख्तियार निकले, माशाल्लाह, ये तो बहुत हसीन लड़की है। उनकी आंखों में चमक आ गई और वो बोली, आमतौर पर मैं अपनी बेटियों के रिश्ते की बात नहीं करती, लेकिन आपकी इस जुर्रत पर मैं खुश हुई हूँ। आपकी बेटी देखने में खूबसूरत और इखलाक में बेहतरीन लग रही है। आप बहुत अच्छे घर से आई हैं और दरअसल मैं भी अपने बेटे के लिए रिश्ता तलाश कर रही हूँ। नाइला बेगम के दिल की धड़कन तेज हो गई, मगर उनकी आंखों में इत्मीनान भी था। शुक्रिया नौरीन बेगम, मैं जानती थी कि आपको पसंद आएगी। नौरीन बेगम ने तस्वीर को अपनी नज़र से हटाते हुए कहा, मैं इस तस्वीर को अपने पास रखना चाहूंगी। कुछ लम्हों की खामोशी के बाद नौरीन बेगम चाय बनाने के लिए उठी, लेकिन नाइला बेगम ने इनकार कर दिया और कहा, अगर आपको मेरी बेटी पसंद है तो बराह रास्त आए और इसे खुद देखें, ताकि आप अच्छी तरह फैसला कर सकें और आगे के मामला तय हो जाए। आपका बेटा मुझे दिलो जान से पसंद है, इसीलिए मैं तमाम लिहाज भूल कर आपके पास आई हूँ। मुझे इल्म है कि आप नेक और मुखलिस खातून हैं। आप मुझे बुरा नहीं समझेंगे। नौरीन बेगम ने आहिस्ता से सर झुकाया और नाइला बेगम की तरफ मुतफक्किर नज़र से देखा। नहीं, अभी नहीं बीबी, पहले मैं अपने बेटे से पूछूंगी, जो फैसला करेगा वही ठीक होगा। नाइला बेगम ने जल्दी से कहा, क्या मतलब? आप अपने बेटे से पूछेंगी? नौरीन बेगम ने सर हिलाया और सादा अंदाज में जवाब दिया, जी बहन जी, मैं अपने बेटे की इजाज़त के बगैर कहीं नहीं जाती। इस बात का एहतराम ज़रूरी है। नाइला बेगम को फौरन एहसास हुआ कि नौरीन बेगम का दिल साफ और नेक है। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि आप मेरी बेटी को देखें और अगर आपको पसंद आ जाए तो हम आपके बेटे से मुलाकात भी करेंगे। नौरीन बेगम ने उनकी बात सुनी और कुछ लम्हों के लिए खामोश रही। फिर नरम लहजे में बोली, मैं अभी आपके साथ चल लेती हूँ, लेकिन मेरे बेटे को पसंद नहीं है कि मैं बिना इत्तला दिए घर से बाहर निकलूं। वो हर मौके पर मेरी हिफाजत चाहता है। नाइला बेगम ने सर हल्की जुम्बिश से हिलाया और धीमा सा मुस्कुराया। उन्हें अपने मंसूबे पर पूरा यकीन था कि अगर ये कामयाब हो गया तो ना उनका घर बर्बाद होगा और ना ही उन्हें कोई मुश्किल पेश आएगी। उनकी बेटी की शादी जुरेज मलिक से होगी और उसके बाद उनका शोहर भी उनसे सवाल नहीं करेगा। उनकी बेगुनाही भी साबित हो जाएगी और कोई उन पर तोहमत नहीं लगाएगा। काफी देर तक नाइला बेगम नूरीन बेगम के पास बैठी रही, अपनी बेटी की खूबसूरती और सलीके की बातें बयान करती रही। उनकी बातों ने नूरीन बेगम के दिल में उम्मीद जगा दी थी कि वो किसी सूरत भी अपनी बेटी को रद्द नहीं करेंगी। तकरीबन 2 घंटे बाद नाइला बेगम घर से निकलकर अपने भाई के घर वापस आई और अपनी माँ के कमरे में बैठकर एक सुकून भरा सांस लिया। शाम का वक्त था और सुरेश मलिक घर वापस आ चुके थे। वह थके हुए और सहनी तौर पर मशगूल थे, मगर जैसे ही कमरे में दाखिल हुए, नौरीन बेगम फौरन उनके करीब आई। उनकी आंखों में नरम ख्वाहिश थी और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली, बेटे, एक जरूरी बात करनी है तुमसे। सुरेश ने थके हुए अंदाज में सर मुड़ा मुड़ा और कहा, क्या बात है अम्मा? लेकिन यार, थोड़ा थक गया हूँ, कल बात करते हैं। नौरीन बेगम ने नरमी से कहा, बेटे, ये बात इतनी अहम है कि मैं अभी तुमसे करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी बात सुनो। सुरेश ने सिर झुकाया और कहा, अम्मा, मैं अभी शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। बस कुछ दिन आराम करना चाहता हूँ, कुछ सोचना चाहता हूँ। उसके चेहरे पर थकावट और नागवारी का असर वाजिया था। उसे मालूम था कि माँ के पास यही एक बात होगी।
नौरीन बेगम ने उसकी थकन का ख्याल करते हुए नरम लहजे में कहा, बेटे मैं तुमसे कुछ नहीं कह रही, बस तुम्हारा ख्याल रखना चाहती हूँ। मैंने एक लड़की के बारे में सोचा है, तुमसे पूछना चाहती हूँ, अगर तुम मुनासिब समझो तो हम इस रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं। सुरेश ने माँ की बातों को नजरअंदाज करते हुए कहा, मुझे पहले ही इल्म था कि आपके पास यही बात होगी अम्मा। मैं अभी किसी भी रिश्ते के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे वक्त चाहिए। नौरीन बेगम ने थोड़ी देर के बाद खामोश रहकर फिर जरीन की तस्वीर निकाली और कहा, ये है वो लड़की। उसने तस्वीर जुरेज के सामने रखी और जुरेज ने आंखें उठाकर देखी। वो तस्वीर को नजरअंदाज करना चाहता था, मगर जैसे ही उसकी निगाह जरी पर गई वो साकित हो गया। उसके सामने इतना बेदाग हुस्न था कि उसकी आंखों में रोशनी छा गई। सुरेश ने आहिस्ता से कहा, ये लड़की वाकई ही बहुत खूबसूरत है। उसका लहजा नर्म और गैर मामूली था। नौरीन बेगम मुस्कुराकर बोली, तो फिर क्या ख्याल है? अगर तुम्हें पसंद आए तो हम इस रिश्ते के बारे में आगे बढ़ सकते हैं। सुरेश कुछ लम्हों के लिए खामोश रहा। जहन में कई सवालात और ख्यालात दौड़ रहे थे। फिर सर झुकाते हुए कहा, ठीक है, अगर आपको लगे कि ये सही है तो मैं हाँ कह देता हूँ। उसके बाद वो चुपचाप अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। उसे मालूम था कि अगर इनकार करेगा तो माँ नाराज हो जाएगी, और उसे लड़की भी पसंद आई थी, इसलिए देर करना मुनासिब नहीं समझा। वक्त गुजरता गया और अगले रोज नौरीन बेगम नाइला बेगम के हमरा सुरेश के घर पहुंच गई। जैसे ही नौरीन बेगम ने खूबसूरत जरी को देखा, उनकी आंखें खुली की खुली रह गई और फौरन रिश्ता तलब कर लिया। इसी लम्हे फुरकान साहब भी घर पहुंच गए। नौरीन बेगम को देखकर वो इब्तदा में कुछ घबरा गए, मगर जब सुरेश मलिक का रिश्ता अपने बेटे के लिए पेश किया गया तो चंद लम्हों के लिए खामोश हो गए। उनकी निगाहें नाइला बेगम से टकराई, जो उन्हें बता रही थी कि देखो मैं बेकसूर थी, मैंने कुछ नहीं किया। फुरकान साहब ने चंद लम्हे सर झुकाकर सुरेश को देखा। वो खूबरू मर्द था, दुनिया की हर आसाइश उसके पास थी, आला ओहदा और पैसों की फरावानी। चंद लम्हे उन्हें यही सब सोचने पड़े, और अगले ही लम्हे उन्होंने अपनी बेटी के लिए उस सुरेश मलिक को मुंतखब कर लिया और नूरीन बेगम को अपनी जानिब से रजामंदी जाहिर कर दी। सुरेश मलिक, जो अपने पुलिस स्टेशन की मसरूफियात में मुकम्मल तौर पे मगन था, इस खानदान से दोबारा मुलाकात का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। अब उसी खानदान की बेटी से उसका रिश्ता जुड़ गया था, जिससे वो बिल्कुल नावाकिफ था। वक्त धीरे धीरे गुजरता गया और शादी की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। इसी दौरान सुरेश अपने केस में इतना उलझ गया कि उसे एक बार भी अपने ससुराल वालों से मुलाकात का मौका न मिला। नौरीन बेगम ने ही तमाम मामलात को संभाला। एक से दो बार वो लोग उनके घर आए, मगर इत्तफाकन दोनों बार जुरेज से मुलाकात न हो सकी, और इस पर किसी ने एतराज नहीं किया क्योंकि जुरेज की ड्यूटी ऐसी ही थी। आखिरकार बारात का दिन आ पहुंचा। हर तरफ गहमा गहमी का आलम था। सुरेश ने बहुत मुश्किल से वक्त निकाला, क्योंकि केस की उलझने उसे घेरे हुए थी। दुल्हे के तौर पर वो बहुत खूबसूरत लग रहा था और पूरी बारात के साथ अपनी दुल्हन को रुखसत करने जा रहा था, उस घर से जहां उसने जिल्लत बर्दाश्त की थी। अब वो इसी घर की बेटी को रुखसत कर रहा था। जैसे ही वो दरवाजे पर पहुंचा, मासी का वो लम्हा उसकी आंखों के सामने फिल्म की तरह घूमने लगा। मेहमान इतने सारे थे कि वो कुछ कह न सका, मगर उसके चेहरे पर थोड़ी देर कबल की खुशी की जगह एक अजीब सख्ती का खौल छा गया था। घर में दाखिल होते ही उसकी नज़र सब पर पड़ी। फुरकान साहब, नाइला बेगम, असद और दीगर मेहमान सब सामने थे। उसकी निगाहें खून आशाम थी। असद के तेवर बिगड़ चुके थे, क्योंकि वो खुद जरी को अपनी दुल्हन बनाना चाहता था, और एसपी जुरेज का बस नहीं चल रहा था कि वो इस महफिल से चला जाए, मगर अपनी बीमार माँ की खातिर खामोश बैठा रहा। जरीन अपने कमरे में बिस्तर के कोने पर सिमटी हुई बैठी थी। उसके हाथ कांप रहे थे और आंखों से आंसू बह रहे थे। नायला बेगम कमरे में दाखिल हुई और उसके करीब आई। उसका हाथ थाम लिया, अपने दिल को ये तसल्ली देते हुए कि एक दिन उसे अपनी बेटी की रुखसती करनी थी और सुरेश मलिक बेहतरीन इंतखाब था। काजी ने कमरे में बैठकर सवाल किया, बेटी, क्या तुम्हें तुम्हारी इस निकाह के लिए रजामंदी है? क्या तुम सुरेश मलिक के साथ ये निकाह कबूल करती हो? जरी ने अपने बाप की तरफ देखा, जो दरवाजे के पास खड़े थे। जी, मैं इस निकाह को कबूल करती हूँ।
اس کی آواز کانپ رہی تھی جیسے ہر لفظ اس کے دل پر بوجھ ڈال رہا ہو۔ نکاح نامے پر دستخط کرتے ہوئے بھی اس کا دل عجیب کیفیت میں مبتلا رہا۔ برآمدے میں قاضی نے سریش کی طرف رخ کیا۔ سریش ملک، کیا آپ کو اس نکاح کو قبول کرتے ہیں؟ سریش نے لمحے کے لیے سر اٹھایا، پھر اپنی ماں کی طرف دیکھا جن کی آنکھوں میں امید کی جھلک تھی۔ وہ دوبارہ چہرہ جھکا کر سرد و سپاٹ لہجے میں بولا، جی میں قبول کرتا ہوں۔ یہ الفاظ جیسے ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ برآمدے میں موجود لوگ خاموشی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے اور نکاح کی رسم مکمل ہونے کا اعلان ہو چکا تھا۔ زہری کے کمرے میں ایک عجیب سا سکوت چھا گیا تھا، جبکہ برآمدے میں سریش ملک کا چہرہ اب بھی کسی جذبات سے خالی تھا۔ تھوڑی دیر بعد رخصتی کا شور اٹھا اور زری روتے ہوئے اپنے والد کے گھر سے رخصت ہو کر سریش کے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ گھر پہنچ کر نورین بیگم نے کچھ رسومات ہنستے کھیلتے ادا کی اور پھر اپنی بہو کو اپنے بیٹے کے کمرے میں پہنچا دیا۔ کمرے کا دروازہ کھلا تو سریش اندر داخل ہوا۔ کمرے میں ہر طرف گلاب کی پتیاں بکھری ہوئی تھی۔ بیڈ کو سرخ اور سفید پھولوں سے سجایا گیا تھا اور مدھم روشنیوں نے ماحول کو خوابناک بنا دیا تھا۔ لیکن جیسے ہی زریز کے قدم اندر پڑے، اس کے ذہن میں وہ منظر پھر سے ابھرا جب اسد ان کے گھر میں بیٹھ کر زری کو باہر بلانے کی ہدایت دے رہا تھا۔ اس کے چہرے پر سختی اور آنکھوں میں غصے کی شدت نمایاں تھی۔ وہ زری کی طرف بڑھا جو بیڈ کے کونے پر سرخ رنگ میں سمٹی بیٹھی تھی۔ 18 سال کی اس لڑکی میں خوف اور جھجک نمایاں تھی۔ وہ اپنے شوہر کی طرف دیکھنے کی بھی ہمت نہ کر پا رہی تھی۔ سریش نے غصے میں اس کا بازو پکڑا اور جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا تو وہ کٹی ڈال کی طرح اس کے چوڑے سینے سے جا لگی اور حیرت و خوف سے اسے دیکھنے لگی۔ سریش نے دانت بھیجتے ہوئے غصے میں کہا، تم جیسے لوگ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو؟ تمہاری ماں نے جو چالاکی کی ہے وہ مجھے صاف نظر آ رہی ہے۔ تم نے شاید سوچا ہوگا کہ زریش ملک کو دھوکہ دینا آسان ہے۔ میں وہ آدمی نہیں جو کسی جھوٹی چیز کو قبول کرے۔ پھر تم جیسی استعمال شدہ لڑکی کو کیسے قبول سکتا ہوں؟ زری بے یقین سی اس کی طرف دیکھتی رہی، کانپتی آواز میں بولی، نہیں زریز، ایسا کچھ نہیں ہے، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ اس نے جھکی نگاہیں اٹھا کر سریش کی طرف دیکھا۔ لمحے بھر کے لیے سریش اس کی خوبصورتی میں کھو گیا مگر فوراً ہی اپنا سر جھٹک دیا۔ سریش نے اس کی بات کو کاٹتے ہوئے تلخ لہجے میں کہا، خاموش رہو، تمہیں لگتا ہے کہ میں اندھا ہوں؟ کیا میں نہیں جانتا کہ اسد تمہارے گھر کیوں آتا تھا؟ کیا میں نہیں جانتا کہ تم دونوں کے درمیان کیا چل رہا تھا؟ زری نے اپنے آنسو روکنے کی ناکام کوشش کی اور کہا، خدا کے لیے یہ سچ ہے، اسد میرے لیے کچھ نہیں تھا۔ وہ میرے گھر آتا تھا لیکن میرے کہنے پر نہیں، وہ خود آتا تھا۔ سریش نے اس کے جبڑے پکڑے جس سے درد سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور وہ ہچکیوں سے رو پڑی۔ بند کرو یہ ڈرامہ، تمہاری آنکھوں میں وہ معصومیت نظر نہیں آتی جس کا تم دکھاوا کرتی ہو۔ تمہاری ماں نے مجھے پھانسنے کے لیے یہ جال بچھایا اور تم نے اس میں اپنی مرضی شامل کی، لیکن یاد رکھو سریش ملک اتنا بے وقوف نہیں۔ زری جو اپنے دفاع کے لیے الفاظ بھی نہیں ڈھونڈ پا رہی تھی، پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی آواز لرزتی ہوئی نکلی، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں۔ سریش نے سخت لہجے میں کہا، بے قصور؟ تم جیسے لوگ کبھی بے قصور نہیں ہوتے۔ تمہاری ماں نے تمہیں میرے گلے باندھ دیا اور تم نے خاموشی سے قبول کر لیا، لیکن سن لو، یہ نکاح میرے لیے صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، تم میری زندگی کا حصہ کبھی نہیں بن سکتی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے زری کو خود سے دور دھکیلا۔ وہ سیدھی بیڈ پر گری، سر گھٹنوں میں ڈالے پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ زریس نے مڑ کر دروازے کی طرف قدم بڑھائے اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز کمرے میں گونجی۔ زری بیڈ پر بیٹھی رہ گئی، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور دل میں صرف ایک سوال، یہ سب میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ سریش کے دماغ میں صرف ایک بات بیٹھ گئی تھی کہ جب اسد ان کے گھر اتنی بے باکی سے بیٹھ کر زری کو باہر آنے کے لیے کہہ رہا تھا تو یقیناً اس نے زری کے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط کیا ہوگا۔ وہ کسی بھی صورت میں اس رشتے کو قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کا ارادہ یہ تھا کہ وہ اپنی ماں سے لڑے کیونکہ انہوں نے ایک بد کردار لڑکی کو سریش ملک کی بیوی بنا دیا تھا، مگر اس کی ماں ایک بہت سادہ دل عورت تھی اور زریس خاموشی سے اپنے پولیس اسٹیشن واپس چلا گیا اور ساری رات جیسے انگاروں پر چلتا رہا۔
वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता गया और सुरेश ने जरी को देखना तकरीबन तर्क कर दिया था। हालांकि वो हर वक्त उसके आसपास घूमती रहती, कभी हिम्मत करके बात करने की कोशिश करती, मगर वो हमेशा की तरह उससे झिड़क देता कि मेरा तुमसे कोई वास्ता नहीं। नौरीन बेगम भी उस खामोश दौरानिये को बर्दाश्त करती रही, लेकिन मियाँ बीवी के दरमियान बात करने की हिम्मत न कर पाई। सुरेन और सरी के निकाह को एक माह बीत चुका था। सुरेश जो पहले उससे नफरत करता था, आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ माइल होने लगा था। वह हर वक्त उसके आस पास मंडलाती और उसकी मौजूदगी आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल को सुकून देने लगी। मगर वो अपनी अना का खौल कभी नहीं उतारता। जितना वो उससे दूर भागने की कोशिश करता, जरी इतने ही उसके ज़हनो दिल में बसने लगती। ज़रीन जुरैज़ की हर ज़रूरत का ख़याल रखती, उसके लिए खाना बनाती, कपड़े धोती और हर छोटी-बड़ी बात में उसका ध्यान रखती। हर रात वो सज संवर कर उसे अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश करती, लेकिन जुरैज़ मसरूफ़ और बेनियाज़ी का मुज़ाहरा करता और वक़्तन-फ़वक़्तन उस पर नज़र ज़रूर रखता। एक दिन जब दोनों सास और बहू आपस में बैठे बातें कर रही थी, अचानक घर का फ़ोन बजा। नौरीन बेगम ने कॉल उठाई और जो खबर उन्हें सुनने को मिली, उसने दोनों के कदम ज़मीन तले निकाल दिए। सुरेश पर एक हमला हुआ था, जिसमें वो शदीद ज़ख्मी होकर अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की कशमकश में पड़ा था। ये सुनकर वो फ़ौरन अस्पताल पहुंची। रिसेप्शन पर उन्हें बताया गया कि जुरैज़ की हालत नाजुक है। दोनों कॉरिडोर में बैठकर दुआएं करने लगी। उनके लिए जुरैज़ बहुत अहम था। एक ही बेटा था, दूसरे का शौहर था। निकाह को महज एक महीना ही गुजरा था और अगर सरी की जिंदगी में खुदा न खास्ता कोई तूफान आ जाता तो वो उसे कैसे बर्दाश्त कर सकती थी। दोनों सजदाए रेस होकर अपने अल्लाह से दुआ करने लगी कि जुरैज सही सलामत हो जाए। और कहते हैं कि जब बीवी अपने शोहर के लिए और शोहर अपनी बीवी के लिए दुआ करता है तो रब ताला उसे ज़रूर कबूल करता है। वक्त गुजरता गया और रात तकरीबन 10 बजे डॉक्टर ने खुशखबरी दी कि जुरैज बेहतर हालत में है। सनी ने खुदा का शुक्र अदा किया और शुक्राने के नवाफिल अदा किए। उसने अपनी सास की तरफ देखा जो काफी निढाल लग रही थी। जरी ने उन्हें घर भेज दिया और खुद अपने शोहर के पास चली गई। रात भर सुरेश ने जरी के लफ्ज को अपने इर्द गिर्द महसूस किया। सुबह सवेरे उसकी आंख खुली और उसकी निगाह सोफे पर सोई अपनी मासूम बीवी पर पड़ी, जिसकी खूबसूरती देखकर कोई भी आदमी हैरत ज़दा रह जाए। सुरेश के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। नज़रों की तपिश महसूस करते ही जरी की आंख खुल गई। चारों तरफ निगाह घुमाते ही उसकी नज़र फौरन अपने शौहर पर पड़ी। वो फौरन उठ खड़ी हुई उसके पास आई और सर के नीचे हाथ रखकर उसे सहारा देते हुए बोली, कुछ चाहिए आपको? उसका लहजा घबराहट से भरा हुआ था। अचानक सुरेश मलिक ने सर इस बात में हिलाया और उसका हाथ थाम कर उसे अपने करीब बिठाया। जरी शदीद परेशान थी। उसे लगा जैसे जुरेज की तबीयत खराब हो गई हो। वो कुछ कहने ही वाली थी कि जुरेज ने उसका हाथ थामकर आंखों में देखते हुए सवाल किया, ये असद तुम्हें कब से परेशान कर रहा था? सरी हैरान हुई मगर फिर अपने लहजे को हमवार करते हुए बोली, जब मैं 15 साल की हुई थी तब से ही वो मुझे और मेरी माँ को ज़हनी दबाव में रखता था। बाबा से कई बार अम्मी ने शिकायत की मगर वो कभी फर्क नहीं करते थे। मेरी बात पर वो यकीन कर लेते थे लेकिन अम्मी की बात सुनना पसंद नहीं करते थे। इसीलिए उस दिन अम्मी आपके पास आई थी। आज तक मेरी माँ ने असद को मेरे करीब आने नहीं दिया। वो हमेशा मेरी तरफ बढ़ता, तो अम्मी ने उसका हाथ रोक दिया। उन्होंने मेरी शादी आपसे इसलिए करवाई कि मुझे असद जैसे घटिया शख्स से बचाया जा सके। लेकिन यकीन करें आज तक किसी मर्द ने मुझे नहीं छुआ। सुरेश ने उसकी बात सुनकर सर हल्की जुम्बिश से हिलाया और असद की आंखों में देखते हुए पूछा, एक सवाल पूछूं? जरी ने फौरन हाँ में जवाब दिया। सारी रात मेरी इतनी खिदमत क्यों की है? हालांकि तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हारे साथ कितना बुरा रवैया रखता हूँ। शादी की रात भी तुम्हें जलील किया और तुम्हें एक गिरी हुई औरत का खिताब दिया। जरी अचानक उसके करीब आ गई। आंखों में मोटे आंसू थे और बिना सोचे समझे उसके माथे पर मोहब्बत भरा बोसा दिया। सुरेश ने उसे महसूस किया तो दिल को सुकून महसूस हुआ। जरी ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, क्योंकि आप मेरे शौहर हैं
और शौहर अपनी बीवी के लिए सब कुछ होता है। मैं मर सकती हूँ लेकिन आपसे कभी नफ़रत नहीं कर सकती। जिस दिन मैंने निकाह कबूल किया मेरा दिल आपके नाम धड़कना शुरू हो गया था, और ये दिल तब तक धड़केगा जब तक मेरी सांस नहीं रुक जाती। ये सुनकर सुरेश मलिक ने आंखें मूंद कर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसे सब्र और तहम्मुल वाली औरत नसीब हुई है, क्योंकि जिस तरह का रवैया उसने उस मासूम के साथ रखा, अगर कोई और होती तो शायद उसे कभी कबूल न करती। महज एक रात में ही उसे जान लिया कि ये लड़की कितनी मजबूत किरदार की है। फौरन उसने अपने बाजू उसके गिर्द घायल किए और उसे अपने सीने से लगाया। बेशक अल्लाह के फैसले वाकई ही बहुत निराले होते हैं।